इंतखाबात एक दस्तूरी अमल है जो जो मुकर्ररा मुद्दत पर क़ानून के तहत होता है, और ये ऐसा है जो अवाम को उसके हुकूक़ का इजहार करने का देता है। चीफ मिनिस्टर के प्राइम मिनिस्टर अवाम सबसे ज़्यादा ताकतवर होते हैं, क्योंकि उन्हीं से वोट से वज़ीर आज़म भी बनता है, वज़ीर आला भी बनता है। लिहाजा ये नहीं है चाहे IAS ऑफिसर हो या कोई ऑफिसर हो, सब कुछ अवाम के हुकूक़ की तकमील के लिए पाबंद होते हैं। वो पाबंद है, उनको पाबंदी करना पड़ता है। लेकिन हमारी सियासत ऐसी नहीं है कि अवाम को गुमराह करके अपने मफादात की तकमील करते हैं। मैं ख़ास तौर से कुछ ऐसी जमातों के ताल्लुक़ से बोलूँगा जहाँ लोग हिंदुस्तान में मजहबी जज्बात को भड़का के उनसे अपने मफादात को पूरा करने के लिए आते हैं, चाहे वो किसी भी मज़हब से कोई भी तंजीम हो। अब जैसा ये ख़ास तौर से हमारे पास जमात इस्लामी है, जमात इस्लामी का कोई जो है मुनक़सिम है, वो ख़ुद अपने आप मुनक़सिम है। वो आवाम को सही मशवरा नहीं दे सकती है। वो इस्लाम के नाम मज़हब के नाम पे अपने मफादात की तकमील के लिए जमात के वहदेदार हैं। अब एक मोटी मिसाल है, जमात इस्लामी के कायदीन ने अपनी एक तरफ ये बोल रहे हैं कि आप BRS को 40 उम्मीदवार आना, मजलिस के साथ आना, और एक CPI कम्युनिस्ट पार्टी का होना, एक मायावती का। इसका मतलब क्या है? मतलब ये कि आप कर रहे हैं, बल्कि दूसरे तरफ जो मफाद परस्त अनासिर हैं, जो कौम दुश्मन अनासिर हैं, उनकी तायीद कर रहे हैं। क्योंकि आप ये तरह मुसलमानों को चाहिए कि वो जैसा कर्नाटक में हुआ, उनका एक ही वोट होना चाहिए, एक ही जमात को वोट जाना चाहिए आता है। अब जमात इस्लामी के अलावा जमीयतुल उलमा हिंद है, इन्होंने एक मुकम्मल तरीक़े से बोल दिया कि मुकम्मल कांग्रेस की हिमायत कीजिए। यह बहुत होशमंदाना है, होश में है, जो अब जोश में नहीं है, होश में है, और ये मुसलमानों की तायीद में, मुसलमानों के मफाद में उनका ये फ़ैसला सुना रहे हैं जमीयतुल उलमा कुल हिंद कि कांग्रेस को एक ही वोट कांग्रेस को मुत्तफ़िक़ा जाना चाहिए, और एक ही उसूल है जहाँ मुसलमान करते हैं। मुसलमान तंजीम के अलावा मुसलमान जमातें भी हैं। मैं ख़ास तौर से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का तज़किरा करूँगा। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन एक ऐसे वक्त बनी थी जब अंग्रेज़ साम्राज्य हिंदुस्तान में मुसलमानों का जीना मुहाल कर दिए थे, उनकी मईशत कमज़ोर हो गई थी, उनकी तालीमी लिहाज से कमज़ोर करें। वो हालात को देखते हुए नवाब बहादुर यार जंग कायद मिल्लत ने एक 20 साल नौजवान कायद, जिसकी सारी आलमी सतह पर उसकी जो है कि उन्हें मुसलमानों के लिए की खिदमत किया, उन्होंने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन 20,000 में दारुस्सलाम को वली दाद खां साहब से खरीदने के बाद में मजलिस के नाम पे रजिस्टर करवा दिया। साजिशाना तहत मंसूबे के तहत आपका इंतकाल हुआ। उसके बाद अबुल हसन सैयद अली साहब एडवोकेट सदर बने। उसके बाद फिर मजहर अली कामिल साहब आए, फिर कासिम रज़वी साहब आए। कासिम रज़वी साहब जब आए उस वक़्त पुलिस एक्शन हुआ था। पुलिस एक्शन होने के बाद कासिम रज़वी को 7 जेल हो गई। 7 साल जेल के बाद इस शर्त पे उनको रिहा किया गया कि 3 दिन के अंदर हैदराबाद छोड़ दे। उस वक्त कारगुजार सदर, इनकी गिरफ्तारी पर कारगुजार सदर हबीब खान डलहज़ई थे, वो कारगुजार सदर थे। पुलिस एक्शन में ऐसा ही खौफ तारी था जैसा आज ED का या इनकम टैक्स का, IT का, इसका जो खौफ आज के ज़माने में हुआ है, वही उस वक़्त अवाम जो है इससे बहुत डरे हुए थे। उस पुलिस एक्शन में कासिम रज़वी साहब लातूर या औसा कहीं महाराष्ट्र के छोटे से गांव से यहाँ आए। अब्दुल वाहिद अवी साहब किराए के मकान में थे, उनकी कोई मुआशी कोई वैसी तंजीम नहीं थी। कासिम रज़वी के पास ये मुसलसिल आते रहते थे ताकि उनके सिफारिश पे हुकूमत में कहीं उनको मुलाजिमत मिल जाए। हुकूमत में मुलाजिमत तो नहीं मिली। जब कासिम रज़वी साहब को रिहाई हुई, 3 दिन थे, और हबीब खान डलहज़ई से चूँकि इनकी मुलाकात नहीं हुई, तो एक पैगाम वाहिद अवी साहब को दिया गया कि मजलिस शुरा का कहीं मीटिंग बुला के मुस्तकिल सदर का इंतखाब करें और दारुस्सलाम को वक़्फ़ कर दे। वाहिद अवी साहब उस वक्त मौजूद थे, नाजायज़ फ़ायदा उठाए और जाके, जबकि मजलिस के नक़ाद थे, रहनुमाए दक्कन के जो मशहूर उस वक़्त का अखबार था, वो गवाह है कि मजलिस पे हमेशा तनक़ीद करते थे, मजलिस के दोस्त नहीं थे, लेकिन मजलिस पे जो है नाजायज़ कब्ज़ा जमाए। न सिर्फ नाजायज़ कब्ज़ा जमाए बल्कि उसको दारुस्सलाम को वक़्फ़ नहीं करते। बेगम नवाब बहादुर यार जंग ने इसको दारुस्सलाम को वक़्फ़ करवाया। जब ये बोले कि उनको इख्तियार नहीं पहुँचता, और चूँकि मैं सदर हूँ,
ان کی صدارت میں جب مقدمہ آیا تو خلیل اللہ حسینی صاحب اور کارگزار صدر حبیب خان ڈلادئی اور بیگم بہادر یار جنگ کی طرف سے عارف نظامی صاحب وکیل تھے، اور ڈلادئی حبیب خان صاحب کے جو ہے کانگریس کے مشہور قائد تھے یونس سلیم صاحب، وہ ان کی پیروی کر رہے تھے، اویسی صاحب خود اپنی پیروی کرے۔ عدالت نے ایک ٹرسٹ بنایا، ایک ٹرسٹ بہادر یار جنگ کی بیگم کی طرف سے بیرسٹر ستار علی خان کو نامزد کیا گیا، خلیل اللہ حسینی اور حبیب خان ڈلادئی، عبدالواحد اویسی۔ اس اسنا میں چونکہ پولیس ایکشن کا جو ہے زمانہ تھا، اس وقت لوگ آگے پیچھے ہو رہے تھے، بغیر مجلس شورا کا اجلاس بنائے واحد اویسی صاحب نے اپنے آپ کو صدر قرار دے دیا۔ یہ سب سے بڑی چیز ہے جو لوگ اپنی کرتے ہیں۔ اس کے بعد میں یہ اپنی موروثی جماعت ہو گئی، اس کے بعد یہ مجلس موروثی جماعت ہو گئی۔ یہ میں یہ نہیں بولتا کہ ان کی تائید کرتے ہیں، لیکن یہ ضرور بولوں گا کہ وہ جو ہے وہ اسلام کو، مسلمانوں کو مسلکی سیاست میں لے جا کے کئی لوگوں کو شیعہ ہو کے مذہبی ہو کے سنی ہو، ان کے خلاف جو لوگوں کو بھڑکا کے اپنے مفادات کی تکمیل کرتے رہے، چنانچہ اپنے مفادات کی تکمیل کرتے رہے۔ اس الیکشن کے بعد میں جس وقت امان اللہ خان صاحب کو جب ان کی عوامی مقبولیت بڑھنے لگی تو ان کو باہر کر دیے۔ باقر آقا صاحب ایک بہت قابل تھے، ان کو اپنی سے کر دیے، کیونکہ جس پہ ناجائز قبضہ تھا اس کی کرسی کی، جہاں کہیں بھی ان کو ان کی مقبول عہدیداروں کی جب ان کے دل میں خائب تھے، لہذا جو ہے ان لوگوں کو جماعت سے ہٹائے، مسختی صاحب کو بھی ویسے ہی ہٹائے۔ تو یہ اب اپنے بھائیوں کی جماعت ہو گئی، اب بھائیوں کی جماعت ہے، اس کے بعد پوتروں کی جماعت ہوگی۔ بہادر یار جنگ کی تصویر بھی نکال دی گئی، بہادر یار جنگ کی فاتحہ کو جاتے تھے وہاں جانا بند کر دیا، اور وہ مدد لینا اپنے آپ کو صدر قرار دے دیا۔ یہ سب سے بڑی چیز ہے جو لوگ اپنی کرتے ہیں۔ اس کے بعد میں یہ اپنی موروثی جماعت ہو گئی، اس کے بعد یہ مجلس موروثی جماعت ہو گئی۔ میں یہ نہیں بولتا کہ ان کی تائید کرتے ہیں، لیکن یہ ضرور بولوں گا کہ وہ جو ہے وہ اسلام کو، مسلمانوں کو مسلکی سیاست میں لے جا کے کئی لوگوں کو شیعہ ہو کے مذہبی ہو کے سنی ہو، ان کے خلاف جو لوگوں کو بھڑکا کے اپنے مفادات کی تکمیل کرتے رہے، چنانچہ اپنے مفادات کی تکمیل کرتے رہے۔ اس الیکشن کے بعد میں جس وقت امان اللہ خان صاحب کو جب ان کی عوامی مقبولیت بڑھنے لگی تو ان کو باہر کر دیے۔ باقر آقا صاحب ایک بہت قابل تھے، ان کو اپنی سے کر دیے، کیونکہ جس پہ ناجائز قبضہ تھا اس کی کرسی کی، جہاں کہیں بھی ان کو ان کی مقبول عہدیداروں کی جب ان کے دل میں خائب تھے، لہذا جو ہے ان لوگوں کو جماعت سے ہٹائے، مسختی صاحب کو بھی ویسے ہی ہٹائے۔ تو یہ اب اپنے بھائیوں کی جماعت ہو گئی، اب بھائیوں کی جماعت ہے، اس کے بعد پوتروں کی جماعت ہوگی۔ بہادر یار جنگ کی تصویر بھی نکال دی گئی، بہادر یار جنگ کی فاتحہ کو جاتے تھے وہاں جانا بند کر دیا، اور وہ مدد لینا جو ہے مجلس کو، مذہبی کو بھی کافر کہتے ہیں۔ جب انہی کی جو جماعت بنائی گئی وہ مذہبی تھے، اس کے بعد ابوالحسن سید علی بھی مذہبی تھے، یہ جتنے نے سود اڑائے وہ مذہبی تھے، مذہبیوں کے لیے نہیں بنائے یہ مذہبی، عامت المسلمین دنیا کی ساری مسلمانوں کے جو ہے مفاد کے لیے وہ جماعت بنی تھی، اور مسلمانوں کے لیے کام ہوتا تھا۔ آج مسلمانوں کے لیے کام نہیں ہو رہا ہے، مسلمان پست اقوام سے نیچے ہو گئے ہیں، اس کے جو ہے مجلس کو کوئی بھی نہیں ہے، مجلس اپنے مفادات کی تکمیل کر رہی ہے، لہذا اس کو چاہیے کہ اس کو مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنا ووٹ بی آر ایس، بی جے پی اور اس وقت جو چھوٹی چھوٹی جماعتیں ضرور ہوں گی، جیسا مجلس ہے، یہ مجلس بی آر ایس یا بی جے پی کو ہمارا مسلمان کا ووٹ نہیں جا سکتا، لہذا صرف اور صرف کانگریس، جس نے آزادی دلائی، ہندوستان کی ترقی میں کانگریس کا عمل ہے، لہذا سارے مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنا متحدہ ووٹ صرف اور صرف کانگریس کے عمل میں کریں، اور جمعیت العلماء ہند نے پوری حمایت کانگریس کے لیے دی ہے، اس پر عمل کیا جانا چاہیے، کیونکہ یہ ہوش مند اقدام ہے جمعیت العلماء کا، اس کے لیے ان کو مبارکباد دینا چاہیے۔ بلکہ اب مسلمان جتنے بھی ہیں ان کو عوام میں آ کے گھرے گھر درے در جا کے عوام کو جو ہے واقف کروانے کی ضرورت ہے۔ جتنے مسلم قائدین ہیں ان کو چاہیے کہ وہ مجلس کی اس تحریک کو، اس غاصبانہ جو ناجائز قبضہ مجلس دارالسلام پر ہوا، اس کو برخاست کرنے کے لیے ہر ایک کو اپنی پوری خدمات سب کر دینا چاہیے۔